अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम स्टार्ट करने लगे हैं चैप्टर नंबर 2। जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब लाजमी कर लें, अपने दोस्तों के साथ भी लाजमी शेयर करें ताकि वो भी अच्छी तरह से समझ सकें। जिन स्टूडेंट्स ने चैप्टर नंबर 1 की वीडियोस नहीं देखी तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो लाजमी देखें। चैप्टर नंबर 1 की ट्रांसलेशन की वीडियोज़ आपको चैनल पर मिल जाएंगी और क्वेश्चन आंसर की वीडियो भी आपको मिल जाएगी। क्वेश्चन आंसर इंपॉर्टेंट हैं तो उन्हें लाजमी समझें और अपने दोस्तों के साथ भी लाजमी शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर 2। चैप्टर का नाम है रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द यूथ इन नेशन बिल्डिंग, कौम की तमीर में नौजवानों की जिम्मेदारी। ये चैप्टर दरअसल एक कायद आज़म का ख़िताब है जो उन्होंने ढाका यूनिवर्सिटी में ख़िताब दिया था 24 मार्च 1948 में। और ये कायद आज़म की एक स्पीच है। मिस्टर चांसलर, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, मोहतरम चांसलर, ख़वातीनो हज़रात, व्हेन आई वाज अप्रोच्ड बाय द वाइस चांसलर विद आ रिक्वेस्ट, कि जब वाइस चांसलर ने मुझसे गुजारिश की टू डिलीवर द कॉन्वोकेशन एड्रेस, कॉन्वोकेशन की तकरीर के लिए। वो बता रहे हैं कि मिस्टर चांसलर ने गुजारिश की कि वो कॉन्वोकेशन तकरीर करें। आई मेड इट क्लियर टू हिम, मैंने उन्हें साफ बता दिया डैट देयर वर सो मैनी कॉल्स ऑन मी, कि मुझ पर बहुत जिम्मेदारियां हैं, डैट आई कुड नॉट पॉसिबली प्रिपेयर, और मैं तैयार नहीं कर सकता अ फॉर्मल कॉन्वोकेशन एड्रेस, एक बाकायदा कॉन्वोकेशन तकरीर मैं तैयार नहीं कर सकता क्योंकि वो बहुत बिज़ी थे। तो उन्होंने कहा कि मुझ पे बहुत ज़िम्मेदारियां हैं, मैं तकरीर तैयार नहीं कर सकता। ऑन एन एकेडमिक लेवल, इल्मी सतह पर, विद रिगार्ड टू द ग्रेट सब्जेक्ट्स, अजीम मज़ामीन में, विद विच यूनिवर्सिटी डील्स, यूनिवर्सिटी के जो मज़ामीन हैं, सच एज़ आर्ट्स, हिस्ट्री, फ़िलासफ़ी, साइंस, लॉ एंड सो ऑन, जैसे कि आर्ट्स, तारीख़, फ़लसफ़ा, साइंस, कानून वगैरह पर मैं इल्मी सतह पर कोई भी तकरीर तैयार नहीं कर सकता। आई डिड होएवर प्रॉमिस टू से अ फ्यू वर्ड्स, और मैंने अलबत्ता वादा किया था कि मैं चंद अल्फाज कहूँगा, मैं चंद बातें करूँगा टू द स्टूडेंट्स, तलबा से, ऑन दिस ओकेशन, इस मौके पर। एंड इट इज़ इन फुलफिलमेंट ऑफ डैट प्रॉमिस, और इसी वादे को पूरा करने के लिए डैट आई विल एड्रेस यू नाउ, मैं आज आपसे खिताब करूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल, सबसे पहले लेट मी थैंक द वाइस चांसलर फॉर द फ्लैटरिंग टर्म्स, सबसे पहले मैं वाइस चांसलर का शुक्रिया अदा करता हूँ फॉर द फ्लैटरिंग टर्म्स, खुशामदी अल्फाज के लिए जो उन्होंने तारीफ़ की कायद आज़म की। तो उन्होंने कहा कि मैं सबसे पहले उसका शुक्रिया अदा करता हूँ। इन विच ही रेफ़र टू मी, जो उन्होंने मेरे बारे में कहे, अच्छे अल्फाज कहें, जो उन्होंने मेरे बारे में तारीफ़ की तो उसका शुक्रिया अदा वो कर रहे हैं। मिस्टर चांसलर, वट एवर आई एम, मिस्टर चांसलर, मैं जो भी हूँ, एंड वट एवर आई हैव बीन एबल टू डू, और मैं जो कुछ भी कर पाया हूँ, आई हैव डन इट, मैंने वो किया, मेरली एज आ मेयर ऑफ ड्यूटी, सिर्फ एक जिम्मेदारी के तौर पर, विच इज़ इनकम्बेंट, जो कि लाजिम है, जो कि फ़र्ज़ है, अपॉन एवरी मुसलमान, हर मुसलमान पर, टू सर्व हिज पीपल, कि वो अपने लोगों की खिदमत करे, ऑनेस्टली, ईमानदारी के साथ, एंड सेल्फलेसली, और बगैर किसी गर्ज के, बगैर किसी मकसद के। इन एड्रेसिंग यू, आपसे खिताब करते वक्त, आई एम नॉट हेयर स्पीकिंग टू यू एज हेड ऑफ द स्टेट, मैं यहाँ हेड ऑफ द स्टेट होने के नाते आपसे बात नहीं कर रहा, बट एज अ फ्रेंड, बल्कि एक दोस्त के तौर पर यहाँ आया हूँ, एंड एज वन, और एक ऐसे इंसान के तौर पर, हु हैज़ ऑलवेज हेल्ड यू इन अफेक्शन, कि जो हमेशा आपके लिए मोहब्बत रखता है। मैनी ऑफ यू हैव टुडे, आप में से बहुत से लोगों ने गॉट योर डिप्लोमाज एंड डिग्रीज, अपने डिप्लोमे और डिग्रियां हासिल की हैं, एंड आई कॉन्ग्रेचुलेट यू, और मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ। जस्ट एज यू हैव वोन द लॉरल्स इन योर यूनिवर्सिटी, जैसे कि आपने यूनिवर्सिटी में कामयाबियां हासिल की हैं, एंड क्वालिफाइड योर सेल्फ, और अपने आप को अहल साबित किया है। सो आई विश यू, तो मैं दुआ करता हूँ, आप ऑल सक्सेस इन द वाइडर एंड लार्जर वर्ल्ड, उस वसी दुनिया में भी आप कामयाब हों, डैट यू विल एंटर, जहां आप कदम रखने जा रहे हैं इस दुनिया में, वहां पर भी आप कामयाब हों। मैनी ऑफ यू हैव कम टू द एंड,
آپ میں سے بہت سے لوگ اختتام تک پہنچ چکے ہیں آف یور اسکولسٹک کیریئر، اپنے علمی زندگی کے، اپنے کریئر کے اختتام تک پہنچ چکے ہیں، اینڈ اسٹینڈ اور کھڑے ہیں ایٹ دی تھریش ہولڈ آف لائف، زندگی کی دہلیز پر. یعنی ان کے کہنے کا مطلب ہے کہ بہت سارے لوگ آپ میں سے ایسے ہیں جو جن کا کریئر یہاں پر ختم ہوتا ہے، جن کا کریئر یہاں پر ختم ہو جائے گا اور وہ آگے اپنا کریئر نہیں پرسیو کر سکیں گے اور وہ آگے اپنی عملی زندگی سٹارٹ کریں گے. Unlike your predecessors، اپنے پچھلے ساتھیوں کے برعکس، you fortunately، خوش قسمتی سے آپ leave this university، اس یونیورسٹی کو چھوڑ رہے ہیں to enter life، عملی زندگی میں داخل ہونے کے لیے a sovereign، ایک خود مختار independent state، آزاد ریاست of your own، آپ کی اپنی. یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس یونیورسٹی کو چھوڑ کر اپنی آزاد اور خود مختار ریاست میں عملی زندگی میں قدم رکھنے جا رہے ہیں، اپنی عملی زندگی کو شروع کرنے لگے ہیں، اور وہ آپ کی اپنی ہے جس میں آپ خود مختار ہیں، جس میں آپ آزاد ہیں اور آپ اپنی مرضی سے اپنی عملی زندگی شروع کر سکتے ہیں، اپنی عملی زندگی کو اپنی مرضی سے اور آزادی سے اور خود مختاری سے گزار سکتے ہیں. اٹ از نیسیسری، یہ ضروری ہے دیٹ یو اینڈ یور ادر فیلو اسٹوڈنٹس، کہ آپ اور آپ کے دوسرے ساتھی طلبہ فلی انڈرسٹینڈ، پوری طرح سمجھیں، دا امپلیکیشنز، نتائج کو، اثرات کو، آف دا ریولیوشنری چینج، اس انقلابی تبدیلی کے، دیٹ ٹوک پلیس، جو واقع ہوئی آن دی برتھ آف پاکستان کی پیدائش پر. یہ ضروری ہے کہ آپ اور آپ کے ساتھی طلبہ انقلابی تبدیلی کے اثرات کو پوری طرح سمجھیں جو پاکستان کی پیدائش پر واقع ہوئی. یہ قائد اعظم اسٹوڈنٹس کو سمجھا رہے ہیں کہ کتنی مشکلوں سے پاکستان بنا اور پاکستان بننے کے بعد کون کون سی مشکلات پیش آئیں، کیا کیا تبدیلیاں آئیں، اور انہیں سمجھنا چاہیے. اور جب تک وہ سمجھیں گے نہیں تب تک وہ یہ ذمہ داری کو نہیں سمجھیں گے کہ انہیں پاکستان ملا ہے تو انہیں اس خود سنبھالنا ہے، پاکستان کو خود آگے لے کے چلنا ہے، اور یہ ذمہ داری اب ان پر ہے کہ وہ پاکستان کو آگے لے کے چلیں، پاکستان کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں. وی ہیو بروکن، ہم نے توڑ دی ہیں، دا شیکلز آف سلیوری، غلامی کی زنجیریں. وی آر ناؤ اے فری پیپل، اور اب ہم ایک آزاد قوم ہیں. آور اسٹیٹ از آور اون اسٹیٹ، ہماری ریاست ہماری اپنی ریاست ہے. آور گورنمنٹ از آور اون گورنمنٹ، ہماری حکومت ہماری اپنی حکومت ہے. آف دی پیپل، عوام کی. رسپانسبل ٹو دی پیپل آف دی اسٹیٹ، ریاست کے لوگوں کی ذمہ داری. اینڈ ورکنگ فار دی گڈ آف دی اسٹیٹ، اور ریاست کی بہتری کے لیے کام کرنے والی. قائد اعظم کا یہ کہنا تھا کہ اب کیونکہ حکومت ہماری اپنی ہے تو ہم اب ریاست ذمہ دار ہے، لوگوں کی عوام کی ذمہ دار ہے، اور ریاست کی بہتری کے لیے کام کرنے والی ہے حکومت، اور حکومت اپنی ہے تو اب یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ عوام کی رسپانسبلٹی لے، اور اور اب حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ عوام کی بہتری کے لیے اب کام کرنے والی ہے. اب ہماری اپنی حکومت ہے تو ہماری حکومت ریاست کے بہتری کے لیے کام کرنے والی ہے اور عوام کی ذمہ دار ہے، عوام کی بہتری کے لیے کام کرنے والی ہے، کیونکہ حکومت ہماری اپنی ہے. تو اسٹوڈینٹس، دیٹس اٹ فار ٹوڈے. نیکسٹ پیراگراف نمبر 3 ہم نیکسٹ ویڈیو میں پڑھیں گے. آئی ہوپ کہ سب اسٹوڈینٹس کو سمجھ آ گئی ہوگی. جن اسٹوڈینٹس کو کوئی بھی ڈاؤٹ ہے، کوئی کسی پوائنٹ پر سمجھ نہیں آئی تو وہ کمنٹس میں مجھے لازمی بتائیں، اور سبسکرائب لازمی کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں تاکہ انہیں بھی اچھی طرح سے سمجھ آ جائے. سو دیٹس اٹ. اللہ حافظ.